बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हक़ सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सदा सलामत रखे, यही दुआ है मेरी आपके लिए। पहली दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय भी दें। आज का मौजू बड़ा हसास है। हसास मौजू इसलिए कहता हूँ कि दो अज़ली दुश्मनों की हाथ जोड़ी होने वाली है चंद घंटों के बाद। उम्मीद तो है, अल्लाह करे हो जाए, क्योंकि बर्फ़ पिघले तो आवाम को फ़ायदा होता है, लोगों को फ़ायदा होता है। ये कौन है अज़ली दुश्मन? एक भारत, एक पाकिस्तान, यानी दो हमसाया मुल्क जो अभी तक 1947 से लेकर अब तक मुख्तलिफ़ मामलात में इकट्ठे नहीं हो सके। क्यों? कि हमारा जो दुश्मन है वो दोगली पॉलिसी पर है। बात करेंगे इस पर तफसील के साथ। और गुफ्तगू क्यों कर रहा हूँ? इसलिए कर रहा हूँ कि दौलत मुश्तरका का इजलास हो रहा है 3 रोज़ा, और उसमें बहुत से मामलात हो रहे हैं। और वहाँ हमारे वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जाना था, लेकिन उनकी दादी अम्मा जो है वो रुखसत कर गई इस जहान फ़ानी से, लिहाजा वो नहीं जा सके। अब हमारी वज़ीर ममलकत बराए ख़ारजा, जो कि पहले वज़ीर ख़ारजा भी रह चुकी हैं, तो वो गई हैं हिना रब्बानी घर, वो वहाँ मौजूद हैं। और दूसरी जानिब से भारत की जानिब से जो है वो ऐसे शंकर जो हैं वो वज़ीर ख़ारजा हैं वहाँ के, भारत के वो आए। पता ये लगा है दबे अल्फाज में जो 3 रोज़ा ये इजलास है, इसमें ये पैगाम मिला है कि भारत की ख्वाहिश है कि कहीं ना कहीं चुपके से मुलाकात हो जाए और मुलाकात हो के आगे बात बढ़ाई जाए। क्यों? इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी कहानी है। देखें, कश्मीर का मसला अपनी जगह, खालिस्तान की शोरत जो है वो अपनी जगह, मुख्तलिफ़ सूबों में भारत की जो लड़ाइयाँ हो रही हैं वो अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है कश्मीर पर वो अटल है, उससे वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। 2019 में जो हुकूमत थी हमारी, यानी तहरीक इंसाफ की, उसके अपने मामला थे, लेकिन उसने ये शोर मचाया कि जब तक वो तरमीम जो आईनी की है भारत वापस नहीं लेगा, हम किसी किस्म की बात नहीं करेंगे, जिसकी वजह से 2019 से लेकर अब तक सद मोहरी का जिक्र हुआ, सद मोहरी की बार बार बातें हुई, सफ़ीर जो हैं वो गायब हो गए, सिर्फ सफारत खाना बचा। तो ये मामला जो हैं बड़े मुश्किल हालात में थे। इन टेनोर में अगर आप देखें तो मामलात हमारे दोस्ती की बजाय तकरीबन दुश्मनी पर ही रहे, और होने भी चाहिए, इसलिए कि हमारा एक ही मसला, हम कहते हैं खित्ते के अमन के लिए ज़रूरी है, खित्ते में दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए भी ज़रूरी है कि कश्मीर का मसला कश्मीरियों की अपनी राय के मुताबिक हल किया जाए, यानी उनकी स्वाबदी पे हो। क्यों कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें भी यही कहती हैं, और भारत के पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने भी यही वादा किया था, लेकिन वो वादे से मुकर गया। अब क्या हुआ? ऐसी नई बात क्या हुई? नई बात ये हुई कि दुनिया भर में महंगाई का तूफ़ान बरपा है, मुसीबत आई हुई है। कल भी मैंने जिक्र किया था कि अमेरिका, बरतानिया और ये जितने बड़े बड़े मुल्क हैं जो तरक्की याफ्ता, वहाँ भी जो है ये बच नहीं सके, फ्रांस जैसे मुल्क भी। अब वो सारी जो बीमारी है ये महंगाई की, ये हमारी तरफ शिफ्ट हुई। एशिया में भी ज़ाहिर है महंगाई है, और जहाँ गरीब लोग रहते हैं और तरक्की पजीर मुल्क है, तो यहाँ के मामलात तो हैं बहुत हद तक ख़राब हैं। लिहाजा अब याद आई है मोदी सरकार को भी कि अगर वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से जो बात सामने आई है, जो बयान आया है कि देखें जो मुतनाज़ा मामलात हैं उन पर मुज़ाकरात जारी रहने चाहिए, अपने अपने मौक़िफ़ पर कायम रहना चाहिए, और उसकी बात मुज़ाकरात की टेबल पर होनी चाहिए। लेकिन जो अवामी फ़लाह की बातें हैं वो है महंगाई, और उसमें मामला जो है वो है तिजारत, तो इसको मामला ख़त्म होना चाहिए। क्यों कि एक हकीकत है कि जो मामला है वो ये है कि अगर हमारे ये बार्डर खुल जाए, वाघा बार्डर वगैरह जो है जहाँ से तिजारत बंद है भारत से, तो फिर ये मामला, हालांकि हम उनको नमक दे रहे हैं, लेकिन वो नमक ख्वारी के बाद भी वो हराम कर रहे हैं, उसे हलाल नहीं कर रहे। कोई पाकिस्तान से अच्छी बात करने को तैयार नहीं। लेकिन जो भारतीय मसला, जो भारतीय सब्ज़ियाँ, भारतीय चीज़ें जो हमारे पास आ रही हैं वो वाया UAE आ रही हैं, यानी मुत्तहिदा अरब इमारात के हवाले से आ रही हैं, तो उसमें महंगाई हो जाती है, यानी 100 रुपये की चीज़ जो है वो 1100 की हम तक पहुँचती है। तो महंगाई तो हो गई। अगर ये चीज़ें काबू में आ जाएँ और दोनों ममालिक एक दूसरे के लिए तिजारत में करीब आ जाएँ, तो मामलात अवामी सतह पर बेहतर हो सकते हैं और दोनों हुकूमतों के लिए कुछ रिलीफ पैदा हो सकता है। ये बात की थी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने खित्ते की सूरत हाल देख के की थी, क्योंकि श्रीलंका के जो हालात हैं वो सब के लिए इबरतनाक हैं। अल्लाह ना करे कि ऐसे हालात कहीं और भी हों, इंशाअल्लाह हमारे यहाँ भी नहीं होंगे और वहाँ भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि आवाम मरती है और आवाम ही मर रही है महंगाई में भी।
لہٰذا اس کا حل نکلنا چاہیے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ تجارتی معاملات جو ہیں آپس میں ٹھیک ہوں، لیکن یہ جو دولت مشترکہ کا جو اجلاس ہو رہا ہے امریکی ریاست میں، جس میں 54 ملک ہیں تقریباً شرکت کر رہے ہیں، تو اس میں جو یہ بات ہے وہاں ہماری وزیر مملکت برائے خارجہ امور ہنا ربانی کھر سے جب ایس جے شنکر ملنے کی بات کریں گے یا ملاقات ہوگی در پردہ، تو اس میں بہت سے معاملات ہوئے، تو اسے کوئی کہتے ہیں نا برف پگھلے گی، معاملات جو ہیں بہتری کی طرف جائیں گے، خاص طور پہ صنعت و تجارت کے حوالے سے، اور جہاں صنعت و تجارت ہوتی ہے وہاں معاشی بحران نہیں ہوتا، لہٰذا معاشی بحران کو حل کرنے کے لیے صنعت و تجارت ضروری ہے، خاص طور پہ ہمسایہ ممالک سے۔ تو ہمسایہ ملک اگر ایک دوسرے سے لڑتے رہیں گے تو ظاہر ہے کہ اس کا عوام کو نقصان ہوتا ہے اس حوالے سے۔ لیکن ہمارے جو ماہرین ہیں، جیسے ہمارے عبدالباسط صاحب ہے جو بھارت میں بھی سفیر رہے، ان کا بھی کہنا ہے، اور 2-3 اور بندے ہیں، یا سابق سفیر جو پاکستان میں تھے بھارت کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بات یہ ہے کہ جو بھی طے ہو اس کا کوئی مشترکہ اعلامیہ جاری نہ کیا جائے۔ کیوں کہ بات کا بتنگڑ بنایا جاتا ہے، دونوں جانب سے میڈیا جو اسے لے اڑتا ہے اور شور مچاتا ہے، اس سے غلط باتیں سامنے آتی ہیں، نئی قباحتیں پیدا ہوتی ہیں۔ پہلے مسائل حل کیے جائیں، پھر لوگوں تک پہنچائے جائیں کہ کس بیس پر، کس بنیاد پر کیا ہوئے۔ عام لوگ، یقینی بات ہے کشمیر کے حوالے سے جب ہمارا اٹل فیصلہ ہے اور ہم ان کے ساتھ ہیں، ہماری اخلاقی، سیاسی، ہر قسم کی جو مدد ان کو حاصل ہے، جو ہمارا فرض ہے، کیونکہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، وہ مسلمان ہیں اور ان کو مسلمان ہونے کا سزا دی جا رہی ہے، تو اگر ان کے لیے ہم نہ کھڑے ہوں گے تو کس کے لیے کھڑے ہوں گے؟ ہم فلسطین کے لیے بھی اسی طرح کھڑے ہیں جس طرح ہم کشمیریوں کے لیے کھڑے ہیں، اس لیے کہ ہمارا موقف جو ہے وہ اٹل ہے۔ عام آدمی شاید اس کو کہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ بھارت سے تجارت، لیکن بات یہ ہے کہ اجتماعی کاز میں بہت سی چیزیں کی جاتی ہیں، جیسے کہ اگر آپ نوٹ کریں تو بھارت کا ایک خاصا علاقہ جو ہے وہ زیر قبضہ ہے کشمیر کے، اگر آپ غور کریں تو بھارت کا ایک بڑا علاقہ جو ہے وہ زیر قبضہ ہے چین کے، عوامی جمہوریہ چین کے، اور ان کی سرحدی جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں، ان کے معاہدے بھی موجود ہیں کہ اسلحہ استعمال نہیں کرنا، اور آپ نے فلمیں دیکھی ماضی میں کہ مار کٹائی ہو رہی ہے، دھینگا مشتی ہو رہی ہے، ایک دوسرے کو ٹھڈے مارے جا رہے ہیں، بلکہ بھارتی افواج کو چینی افواج نے ٹھڈے مارے اور ان کی پسلیاں توڑ دی، ان کا برا حال کر دیا، تو وہ معاملات تو اچھا نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود چین سے اور بھارت کی تجارت جاری، اس لیے کہ وہ عوامی مفاد میں ہے، تو عوامی مفاد کی جو چیزیں ہیں ان کو جاری رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اجتماعی ترقی کے لیے، اجتماعی خوشحالی کے لیے اور اپنے مسائل کے حل کے لیے۔ اب معاملہ جو ہے یہ اس طرح آ رہا ہے، اللہ کرے یہ برف پگھلے۔ کیوں؟ اگر تجارتی معاملات بہتر ہوں گے تو ہمارے تاجروں کے بھی حالات بھی بہتر ہوں گے، اگر وہ تجارت کریں گے، 4 پیسے کمائیں گے یا وہ سستی چیز جو ہے وہ لائیں گے تو ظاہر ہے کہ عوام کو فائدہ ہوگا، سستی چیز ملے گی۔ مہنگائی کا طوفان جو ہے ابھی بڑھتا جا رہا ہے، پچھلی حکومت کے حوالے سے جو ہے اس وقت کہتے ہیں 28% زیادہ ہو گیا، جبکہ موجودہ حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ ہمارا ہدف جو ہے وہ 12% تک ہے، لیکن 28 سے 12 تک کیسے لائیں گے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ لا بھی سکتے ہیں کہ نہیں، اگر نہیں لا سکیں گے تو ان کے لیے بہت مشکلات ہوں گی۔ تاہم یہ دولت مشترکہ کا علاج بہت اہم ہے، کل تک میرا خیال جاری رہے گا، جمعہ ہفتہ اتوار، تو کل تک یہ بات سامنے آئے گی، لیکن مشترکہ اعلامیہ کی جیسے وہ مخالفت کی ہے ذمہ داروں نے، اسی طرح میں بھی مخالفت کرتا ہوں کہ جب تک بات بنے نہ اس وقت تک بات کا بتنگڑ بنانے کے راستے جو ہیں وہ کھڑکیاں دروازے بند رکھے جائیں۔ اللہ کرے یہ کامیاب ہوں بات چیت، اور بیک ڈور جو ڈپلومیسی ہے وہ کامیاب ہو، معاملات جو ہیں سدھریں تاکہ عوامی فلاح کے راستے نکلیں۔ آج یہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ، سدا آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔